बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट मौजूदा सियासी सूरत हाल के अंदर रेड जोन में दो बड़ों की अहम तरीन मुलाकात, मुस्तकबिल के हवाले से अहम तरीन फैसले और जो सवाल उठाया जा रहा है आप लोगों की जानिब से इनबॉक्स में कि क्या इमरान खान और GHQ दोबारा कभी एक पेज पर आ सकते हैं। इस वक्त सूरत हाल यह है कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ एक पेज पर हैं, जबकि माजी में कई दफा इन दोनों के दरमियान एक पेज फट चुका। इसी तनाजुर में हमसे इनबॉक्स के अंदर यह सवाल किया जा रहा है कि क्या इमरान खान और GHQ एक पेज पर आ सकते हैं। इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे ताजा तरीन मालूमात और अपडेट्स की रोशनी में। और इससे पहले के आपको लेकर चलें रेड जोन में होने वाली अहम तरीन मुलाकात की तरफ, मामला शुरू कर लेंगे पहले कुछ ताजा तरीन अपडेट्स के साथ कि इमरान खान के हवाले से मीडिया प्रोपेगेंडे का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करके इस वक्त नून लीगी रहनुमा किस किस्म के बयानात दे रहे हैं माहौल बनाने के लिए, क्योंकि उनके जहन के अंदर भी किसी न किसी जगह पर यह खौफ मौजूद है कि ऐसे मामलात मुल्क की सलामती के हवाले से, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से मौजूद हैं कि जिन पर इमरान खान और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट माजी में एक पेज पर रहे और आइंदा भी एक पेज पर आ सकते हैं। ख्वाजा आसिफ जो वजीर दिफा हैं, उनका बयान इसी तनाजुर में लिया जाना चाहिए। बयान वो क्या दे रहे हैं? साइफर का मामला, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पर 100% आर्टिकल 6 लग सकता है। अब ये माहौल बनाने की कोशिश है, प्रोपेगेंडा करने की कोशिश है, क्योंकि मेन स्ट्रीम टीवी चैनल्स पर इस किस्म की खबरें जब चलती हैं, लोग हमसे सवालात पूछते हैं इनबॉक्स के अंदर, तो जरूरी है कि इन ये जो तमाम तर प्रोपेगेंडा है इसका तोड़ किया जाए। ख्वाजा आसिफ और खास तौर पर जंग जियो ग्रुप का प्लेटफॉर्म इस हवाले से इस्तेमाल कर रहा है। वो कह रहे हैं जनाब के आजम खान ने वही बात की जो हम कर रहे थे और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कौमी सलामती को कॉम्प्रोमाइज किया गया। अब सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि जिस आर्टिकल के तहत आप उस बयान की बात कर रहे हैं, यही बयान तो इसहाक डार ने नवाज शरीफ के हवाले से भी दिया था। अगर वो बयान सच्चा था या इसकी कोई अहमियत थी, तो आज नवाज शरीफ और इसहाक डार एक जो है वो इंजॉय क्यों कर रहे हैं इस हुकूमत को, वो जेल की सुलाखों के पीछे क्यों नहीं है? और अगर उस बयान की कोई अहमियत नहीं है तो फिर आजम खान के बयान की क्या अहमियत हो सकती है? और आजम खान आज पेश भी हुए नैब के अंदर, उसकी तफसीलात की जानिब भी जाएंगे। इस वक्त जो सूरत हाल है, ख्वाजा आसिफ के इस बयान के बाद खास तौर पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर चेयरमैन PTI के खिलाफ वकील कत्ल केस सुनने वाला जो जज है, जो बेंच है, वो हो गया है जनाब तब्दील। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? कोयटा में कत्ल होने वाले वकील के केस की FIR में नामजदगी के खिलाफ केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की अपील की समाअत करने वाला सुप्रीम कोर्ट का बेंच तब्दील कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के बेंच में जस्टिस मुसरत हलाली की जगह जस्टिस मोहम्मद अली मजहर को शामिल किया गया है और 20 जुलाई की समाअत का तहरीरी हुक्म भी सामने आया है। 24 जुलाई को केस की समाअत जस्टिस यहिया आफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच करने जा रहा है। तीसरे जज जस्टिस मुजाहिर नकवी होंगे और मुसरत हिलाली की जगह मोहम्मद अली मजहर को शामिल किया गया है। चेयरमैन PTI 24 जुलाई की सुबह 10 बजे इस केस के अंदर जो है वो समाअत के लिए पहुंच रहे हैं। किसी किस्म की कोई जान इस केस के अंदर मौजूद नहीं जो इमरान खान के खिलाफ है, और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को लिया, टेकअप किया और इस मामला अब जल्दी जो है वो अपने मंतकी इंजाम की जानिब बढ़ेगा। स्पेशल प्रोसिक्यूटर का बयान भी ख्वाजा आसिफ के इस बयान के साथ जोड़ के देखा जाना चाहिए। वो फरमाते हैं जनाब उस मुकदमे की तफ्तीश में चेयरमैन PTI कसूरवार करार पाए गए हैं। ये वही प्रोपेगेंडा, फिर वही जंग जियो ग्रुप का टीवी चैनल प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया जा रहा है। और लाहौर में मीडिया से ये उन्होंने गुफ्तगू की और कहा जनाब की तफ्तीश हमने मुकम्मल कर ली है, एवं ही अकेले ही तफ्तीश मुकम्मल कर ली, और कहा जनाब के चेयरमैन PTI कसूरवार करार पाए हैं, सबूत हमने इकट्ठे कर लिए हैं, वो गुनाहगार हैं, उनको अयानत जुर्म में चार्ज किया जा रहा है और अगर गिरफ्तार ना किया गया तो सबूत सफा मसल पर लाने में रुकावट होगी, इसलिए चेयरमैन PTI को गिरफ्तार किया जाए। ये जमानत का केस नहीं है। अब तमाम तर आइन और कानून से हटकर चीजें इस प्रोपेगेंडे के जरिए अवाम के सामने पेश करने की कोशिश की जा रही है। आजम खान 190 मिलियन पाउंड केस, ये भी एक मीडिया का प्रोपेगेंडा है। कहा गया है बाकायदा व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर मीडिया को इसको इस नाम से इस केस को पुकारा जाए, 190 मिलियन पाउंड केस। और इसमें और ये रकम कौन सी है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर पहुंची, रियासत पाकिस्तान के साथ डील हुई, मलिक रियाज हैं, इससे पीछे बिका क्या था? वही एमन फील्ड के फ्लाइट जो एमन फील्ड के फ्लैट्स हैं, और मलिक रियाज के बेटे का और नवाज शरीफ के बेटों का आपस का मामला, और फंसाया जा रहा है अब इसके अंदर इमरान खान को। जनाब
انہوں نے جناب تحقیقاتی کمیٹی کو تفصیل بتائی ہے، نیب میں وہ پیش ہوئے، یہ خبر بھی باقاعدہ پروپیگنڈے کے طور پر لانچ کی گئی، اور اس کے اندر اس کے جو مندرجات سامنے لائے گئے ان کا مقصد بھی عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا ہے۔ ذرائع کے حوالے سے کہا جا رہا ہے جناب کہ انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق پہلے سے موجود دستاویزات کی تصدیق کی، بتایا پیسے کس طرح سے ادا کیے، پھر انہوں نے کہا کہ جناب وہ پاکستان کے اکاؤنٹ میں رقم کیسی ہے اس کے وہ عینی شاہد ہیں، اور انہوں نے بہت ساری چیزوں کو دیکھا ہے۔ عمران خان بھی اس حوالے سے ہدایات دیتے رہے۔ اب یہ جملے ذرا دیکھیے جنگ جیو گروپ کے، کہ کیونکہ بالکل بھی کوئی ثبوت نہیں ہے، عمران خان کے خلاف کچھ بھی چیز وہ ثابت نہیں کر پا رہے، تو اب ذرائع کے حوالے سے اس قسم کے بیانات لگا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جناب ذرائع کے مطابق اعظم خان نے بتایا کہ کابینہ اجلاس کے لیے جو سمری تیار ہوئی، جس کی منظوری کابینہ نے دی، اس کی تیاری میں شہزاد اکبر کا کردار تھا۔ سمری کیس پیش کرنے سے پہلے ایک میٹنگ ہوئی جو عمران خان کے ساتھ ہوئی تھی، اس میں شہزاد اکبر موجود تھے۔ پھر ذرائع کے حوالے سے کہتے ہیں کہ اعظم خان نے کابینہ اجلاس کے حوالے سے پوچھے جانے والے سوالوں کے جواب دیے، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا ذرائع کے مطابق، اب یہ دیکھیں یہ کیا زہر بھر رہے ہیں عوام کے اندر جھوٹا پروپیگنڈا کر کے، جس سے ہم نے بچنا ہے، اس لیے یہ چیزیں ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ ذرائع کے مطابق اعظم خان نے عمران خان کے دعووں کے برعکس بیان دیا ہے۔ اچھا، اب انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ عمران خان نے دعویٰ کیا کیا ہے یا انہوں نے بیان کیا دیا ہے، بس ایک جملہ زہر بھرنے کے لیے کہ عمران خان کے دعووں کے برعکس بیان دیا ہے۔ اس کو بھی جو ہے وہ مکمل طور پر اس کا بھی جو ہے وہ پوسٹ مارٹم آپ کے سامنے رکھنا انتہائی ضروری۔ دوسری جانب دباؤ بڑھانے کی بدستور کوششیں اسی طرح سے ہو رہی ہیں، وہی حربے اقدامات پولیس کے، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسف زئی کے گھر مسلسل چھاپے، بشام اور پشاور میں وہ گھر پر موجود نہیں تھے، ان کے گھر والوں سے، چھوٹے بھائی سے پوچھ گچھ کی گئی، پولیس نے، ایکسائز نے چھاپے مارے، پولیس گھر میں موجود جو بچوں کی گاڑی تھی وہ بھی ساتھ لے گئی۔ اب ان تمام تر چیزوں کا کیا مقصد ہے؟ عمران خان کے خلاف دباؤ بڑھانا اور عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کرنا، اور یہ کوشش کرنا کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو اس سٹیج پر لایا جائے کہ وہ ہمارے مطالبات مانے۔ اچھا، اب ایک اور انتہائی بڑی ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، ایک تو فوجی عدالتوں کا کیس ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، دوسرا تھوڑی دیر پہلے آنے والی بڑی ڈیولپمنٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو مستقبل کے چیف جسٹس ہیں، ان کے خلاف ایک نظر ثانی درخواست تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جس سے کریوٹیو ریویو کہا گیا تھا۔ کیوریٹیو ریویو بھارت کے اندر بھی یہ ٹرم یوز ہوتی ہے، وہاں کی بھی مثال تھی، اعتزاز احسن کا اس حوالے سے اپنا موقف تھا کہ کریوٹیو ریویو ہو سکتا ہے، لیکن اب ریلیف دیا گیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو، اس درخواست پر تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے، یہ درخواست جو ہے وہ خارج کر دی گئی ہے، اور اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو نظر ثانی درخواست تھی وہ اب قابل سماعت نہیں ہے۔ یعنی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا یہ حوالے سے جو پورا ایک کیس چلا تھا، جس کی تفصیلات آپ کے سامنے ہیں، سپریم کورٹ کے اندر ججز کے 2 گروپ تھے، اور کس طرح سے ایک ممبر چینج ہونے کے بعد جنہوں نے ریٹائرڈ ہونا تھا، تمام تر معاملہ بدل گیا تھا، اور اس کے بعد جو کچھ میڈیا کے اندر جس طریقے سے جنگ جیو گروپ نے ان تمام تر معاملات کے اندر رپورٹنگ کی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ جو دوسرا موقف تھا ہمارے دوست احباب سپریم کورٹ کو جو روزانہ کی بنیاد پر کور کرتے رہے، وہ بھی آپ کے سامنے موقف پیش کرتے رہے کہ کس طرح سے سارے معاملے کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بالکل جو ہے ایک ریلیف دے کر بالکل نکالا گیا، اور مستقبل کے چیف جسٹس کے حوالے سے اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ 16 ستمبر کو اپنے عہدے کا حلف سنبھالیں گے، اور اس سے پہلے چند دن پہلے، چند ہفتے پہلے، چند ماہ پہلے جتنے بھی کیسز ایسے سامنے آئے آئین اور قانون کے مطابق، جس میں عمران خان کا ایک موقف تھا الیکشن کرانے کے حوالے سے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور دیگر سپریم کورٹ بھی ان کے ساتھ کھڑی تھی اس آئینی اور قانونی معاملے پر، وہاں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کا گروپ دوسری جانب کھڑے ہوئے نظر آئے، اور اب جسٹس بندیال کی سربراہی میں یہ فیصلہ آیا، کریٹیو ریویو نظر ثانی کی جو درخواست ہے وہ جناب کر دی گئی ہے خارج۔ اچھا، پھر جناب 2 خبریں ہیں الیکشن کے حوالے سے، اس سے پہلے کہ سپریم کورٹ کے اندر ملٹری ٹرائل کے حوالے سے ہونے والے کیس کی جانب آپ کو لے کر بڑھیں، یہاں آپ کو جو بتانا ضروری ہے وہ جناب یہ ہے کہ حلقہ بندیوں کے حوالے سے پارلیمانی کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا، جو اس حکومت نے پارلیمانی کمیٹی بنا رکھی ہے، ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، جس کو عوام نے سب سے زیادہ ووٹ دیے، وہ اس وقت پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے، اور ان کے بغیر ہی جس قسم کی آئینی اور قانونی ترامیم کی جا رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ مستقبل میں یہ تمام تر معاملات عدالتوں کے اندر چیلنج بھی ہو سکتے ہیں، ریورس بھی ہو سکتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ اس وقت ان کے اندر کیونکہ عمران خان کا خوف ہے، یہ ڈرے ہوئے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کا راستہ روکنا ہے، اس لیے الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے تمام تر چیزیں جاری ہیں۔ پہلے اعلان کیا جاتا ہے شہباز شریف کی جانب سے کہ اگلے ماہ نگران سیٹ اپ کی طرف جا رہے ہیں، پھر آصف زرداری کے ساتھ ملاقات کے بعد یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ جناب اگست کے دوسرے ہفتے میں اسمبلی تحلیل ہو رہی ہے، پھر ایم کیو ایم کے ذریعے خبر چلائی جاتی ہے، آپ کو پتا ہے کہ ایم کیو ایم کس کے پے رول پہ کام کرتی ہے، ان کی طرف سے کہا جاتا ہے نہیں جناب
पुरानी हल्का बंदियों के ऊपर इलेक्शन नहीं होने चाहिए, नई हल्का बंदियों के ऊपर होने चाहिए। फिर इलेक्शन कमीशन का एक बयान आता है कि अगर नई हल्का बंदियां करनी पड़ गई तो फिर उसके लिए 4 माह दरकार होंगे, और फिर इनकी जानिब से कहा जाता है नहीं जनाब हमने फैसला तो नहीं किया अभी पुरानी हल्का बंदियों या पुरानी मर्दमशुमारी का। यानी अब एक कंफ्यूजन क्रिएट कर दी गई कि जनाब इस वक्त मर्दमशुमारी जो 2017-18 के अंदर हुई उसकी रोशनी में हल्का बंदियां हो चुकी हैं। अब जो मर्दमशुमारी हुई उसके ऊपर सवालात उठे। ये सवालात राना हसनउल्लाह खुद भी बता चुके तफसील के साथ कि कैसे हैरान कुन तौर पर बलूचिस्तान की आबादी केपी से जो है वो ज्यादा बढ़ गई। इसी तरह पंजाब से ज्यादा रेशो के साथ सिंध की आबादी बढ़ गई, पंजाब और केपी की आबादी कम रेशो के साथ बढ़ी, सिंध और बलूचिस्तान की आबादी ज्यादा रेशो के साथ बढ़ी। और अगर आप नई हल्का बंदियों की तरफ जाएंगे जिसके लिए आईनी तरमीम की जरूरत है, जो बात कर चुके हैं राना सनाउल्लाह भी, लेकिन अब फिर इस पार्लिमानी कमेटी के जरिए कंफ्यूजन पैदा की जा रही है, क्योंकि करने का ये प्लान था खुफिया हाथों का कि पंजाब और केपी की नशिस्तें कम की जाएं, सिंध और बलूचिस्तान की नशिस्तें बढ़ाई जाएं और जरदारी को इसका फायदा पहुंचाया जाए। बलूचिस्तान अवामी पार्टी, बाप पार्टी जिसको कहा जाता है, उसको भी बलूचिस्तान में एक्टिव किया जा रहा है। वो तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। पहले पार्लिमानी कमेटी की तजवीज़ पर बात करते हैं। उन्होंने कहा जनाब हल्का बंदियां रजिस्टर्ड वोटर की मसावी तादाद की बुनियाद पर की जाए। बिल्कुल ठीक बात है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में भी इस पर बात हुई। कई हल्के बहुत ज़्यादा छोटे हैं, कई हल्के बहुत ज़्यादा बड़े हैं, मसावी तादाद होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। लेकिन इसमें ये जो जुमला है कि हल्का बंदियों का अमल इंतखाबी शेड्यूल के ऐलान से 4 माह कबल मुकम्मल होगा, यानी अभी की बात कर रहे हैं कि मुस्तकबिल के हवाले से बात कर रहे हैं। अभी अगर इंतखाबी शेड्यूल के ऐलान से 4 माह कबल मुकम्मल होगा तो इसका मतलब है अब इनका इंतखाबी शेड्यूल क्या देने का कोई प्रोग्राम नहीं है। अगर ये नई हल्का बंदियों की तरफ जा रहे हैं, मकसद क्या है इन तमाम तर चीज़ों का, और तजवीज़ के मुताबिक इलेक्शन कमीशन पोलिंग अमले की तफसीलात वेबसाइट पर जारी करेगा और पोलिंग अमला इंतखाबात के दौरान अपनी तहसील में ड्यूटी नहीं देगा। बिल्कुल ठीक है, इमरान खान ने भी ये बात की थी। तजवीज़ में कहा गया कि पोलिंग स्टेशन में कैमरों की तनसीब में वोट की राजदारी यकीनी बनाई जाए। अच्छा, अब ये कहा जा रहा है इंतखाबी इस्लाहात में जो है वो कमेटी ने मुजवजा तरमीम को हतमी शक्ल दे दी है, कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूरी ली जाएगी। अब सवाल ये पैदा होता है, मैंने पहले भी आपके गोश गुजार किया कि जो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है वो इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर मौजूद नहीं है। इस वक्त जो पार्लियामान है उस पार्लियामान की सबसे बड़ी जमात थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो 2018 के इलेक्शन के नतीजे में ये जो पार्लियामान मौजूद नहीं, सबसे बड़ी सियासी जमात थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और वो हम मौजूद नहीं है और कह रहे हैं जनाब कौमी असम्बली और सेनेट से इसकी मंजूरी ली जाएगी। खबरें इससे पहले आई थी कि पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को असम्बली तहलील करने की तजवीज़ दी थी। हुकूमत के कानूनी माहिरीन का भी दावा सामने आया था कि हमने भी ये तजवीज़ दी है। फिर 9 और 10 अगस्त पर भी गौर किया गया। कहा गया कि 12 अगस्त की रात 12 बजे तक इसकी मुद्दत है और ये सदर ममलकत को समरी भिजवा दी जाएगी 8 अगस्त को, और अगर उन्होंने मंजूर ना भी की तो 48 घंटों के अंदर यानी 10 अगस्त को समरी तहलील हो जाएगी। और फिर उसके बाद इन्होंने कहा था जनाब के 60 दिन की बजाय हमें मिल जाएंगे 90 दिन, और 90 दिनों के अंदर फिर निगरान सेटअप आएगा और कोशिश ये की जाएगी कि उन 90 दिनों के अंदर भी इमरान खान के खिलाफ ज्यादा से ज्यादा इकदाम उठाए जाएं और कोशिश की जाए कि इमरान खान की मकबूलियत कम की जाए। लेकिन वो कहते हैं ना कि इतने बेवकूफ हैं, इन्हें इस बात का अंदाजा नहीं आ रहा था कि गुज़श्ता 14 माह के दौरान मुसलसल हर मरतबा जब ये कोई भी नया इकदाम इमरान खान के खिलाफ उठाते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत बढ़ जाती है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के हवाले से खबर कि उन्होंने आइंदा इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने का फैसला किया है। मरकजी सदर मीर अब्दुल कुद्दूस बजंजो की ज़ेर सदारत इजलास हुआ जिसमें सादिक संजरानी, मीर मोहम्मद जमाली, दीगर लोग शरीक हुए। पहले ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहादी थे, उसके बाद फिर जब इशारा हुआ तो जो है वो तहरीक अदम से पहले कैसे ये स्प्लिट हुए, फिर मुकम्मल तौर पर उसी तरफ चले गए दूसरी जानिब, और अब ये कहा जा रहा है जनाब के मुकम्मल तौर पर ये खुलकर इंतखाबात के अंदर हिस्सा लेंगे। 16 जुलाई को पार्टी इजलास भी ये कर रहे हैं और घेर घार कर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के कई लोगों को इससे पहले आसफ जरदारी और पीपल्स पार्टी की तरफ भेजा गया, और अब भी ये कोशिश की जा रही है। तमाम तर मामला के पीछे खुफिया हाथ बलूचिस्तान के इलेक्शन के हवाले से पूरी एक तारीख है कि वहां पर अच्छी तरह से सबको अंदाजा है कि मखलूत हुकूमत क्यों बना करती है। एक तो वहां पर डिवीजन बहुत ज्यादा है, बेशुमार पार्टीज हैं, कौम परस्त हैं, पठान हैं, बलोच हैं, दीगर लोग भी हैं, और कौम परस्तों के बाद दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ पर मकबूल है। लेकिन फिर भी फैसले बलूचिस्तान इलेक्शन के हवाले से कहा जाता है कि कुछ और होते हैं। इस हवाले से बीबीसी की कुछ रिपोर्ट्स भी मौजूद हैं, और उन्हीं रिपोर्ट्स की रोशनी में अब भी ये कोशिश की जा रही है कि यहाँ से मामलात को कंट्रोल करने की कोशिश की जाए। इसीलिए नई हल्का बंदियों की भी बात की गई, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि बलूचिस्तान की अगर हल्के 16 से बढ़कर 21-22 हो जाएं तो ऐसी सूरत हाल के अंदर खुफिया हाथों को अपना खेल खुलकर खेलने में मदद मिल सकती है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जनाब हुई केस की समाअत, और वहां पर जनाब अहम तरीन रिमार्क्स आए, और चीफ जस्टिस ने कहा कि मिलिट्री ट्रायल शुरू होने से कबल अदालत को किया जाएगा जनाब आगाह, और अदालत ये नोट कर रही है कि किसी किस्म का कोई ट्रायल शुरू नहीं किया जाएगा। और पिछली समाअत पर 9 मई की मनसूबाबंदी के हवाले से जो मुबैना थी उसकी तफसीलात रखी थी अटॉर्नी जनरल ने, कहा था जनाब के सब कुछ साबित है जिस पर
مظاہر نقوی نے کہا تھا کہ کس طریقہ کار کے تحت لوگوں کو فوجی تحویل میں جو ہے وہ لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جناب جسٹس جی آفریدی نے بھی سوال کیا تھا کہ کیا فوجی ہو یا سولین، کیا آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل میں آنے والے بنیادی انسانی حقوق جو ہے وہ اس سے خارج ہو جائیں گے، اور جسٹس منیر اختر نے پوچھا تھا کہ کسی آرمی افسر کو زخمی کرنا ہے اس کی اپنی ذمہ داری ادا کرنے سے کیا روکنے کے مترادف ہوگا، اور تمام جرائم پر کورٹ مارشل کی بنیادی انسانی حقوق کے بغیر تمام جرائم پر کورٹ مارشل کی سزا لگتی ہے۔ ایک طرف درج ہے کہ ریاست انسانی حقوق سے ماورا کوئی قانون نہیں بنا سکتی، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اس قانون میں انسانی حقوق کا اطلاق نہیں ہوتا۔ بہرحال یہ ایک جو ہے وہ وہاں پر ریمارکس بھی آتے رہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر یہ کیس آگے بڑھ رہا ہے۔ کہنے کیا صحیح ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق اگر فیصلہ ہوا تو پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کے خلاف ملٹری ٹرائل نہیں ممکن ہو سکے گا۔ اور ریڈ زون کے اندر آرمی چیف جنرل عاصم منیر وزیر اعظم ہاؤس کے اندر پہنچے، شہباز شریف سے انہوں نے اہم ترین معاملات کے اوپر ملاقات کی، وفاقی وزراء بھی شریک تھے، عسکری حکام بھی شریک تھے، اور جو خبریں آ رہی ہیں وہ تو یہی ہیں کہ جناب آئی ٹی اور معدنیات کے شعبوں کے حوالے سے بات کی گئی، لیکن ذرائع کا دعویٰ ہے ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر بھی غور کیا گیا، آئندہ عام انتخابات کے اوپر بھی بات کی گئی، اور خاص طور پر ایک ایسے ماحول کے اوپر بھی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ شہباز شریف کی جانب سے ایک بار پھر اس فرمائش کا اظہار جو ہے وہ کیا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ اگر ان کے ساتھ کھڑی رہتی ہے تو پھر جناب عمران خان کو مائنس کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ وہاں پر شہباز شریف کی جانب سے کچھ تجاویز بھی سامنے آئیں، جس پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا یہ موقف تھا کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ہیں، اور سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے اس کو جو ہے وہ دیکھنا ہوگا۔ اور شہباز شریف کی جانب سے جب اس خواہش کا اظہار بھی کیا گیا اس ملاقات کے اندر ذرائع کے مطابق کہ اسمبلیوں کی مدت بڑھانے کے حوالے سے جو مولانا فضل الرحمان کی خواہش ہے، تو اس پر ریزرویشن سامنے آئے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، اور کہا گیا کہ انتخابات کی طرف بڑھنا چاہیے، 60 دن یا 90 دن دونوں آپشن موجود ہیں، لیکن انتخابات کی طرف بڑھنا چاہیے، اور اس حکومت کو 13 اگست سے آگے کسی صورت نہیں جانا چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے